रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान हूँ। जंग भी जो है ना वो बहुत बड़ा धंधा होती है और इस धंधे में सारे अपना अपना हिस्सा निकालते हैं। हथियार बनाने वाले अपना हिस्सा निकालते हैं, बेचने वाले सौदे करवाने वाले अपना हिस्सा निकालते हैं। जो मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट होती है किसी भी मुल्क की वो बहुत पैसा बनाती है इसमें, आमतौर पर ऐसा ही होता है। सियासतदानों को अपनी मकबूलियत मिलती है, वो इसमें बहुत फ़ायदा उठाते हैं। मीडिया हो या सोशल मीडिया हो, सारे अपना अपना हिस्सा जंग के अंदर से निकालते हैं। जो कुछ गोदी मीडिया कर रहा है इंडिया में और जो कुछ पाकिस्तान के अंदर मीडिया कर रहा है, यानी फनकार भी अपना हिस्सा निकालते हैं, खिलाड़ी भी अपना हिस्सा निकालते हैं। हर एक को जंग का माहौल चाहिए, लेकिन जंग किसी को नहीं चाहिए। हकीकी जंग अगर हो जाए तो फिर किसी के लिए कुछ बचता नहीं है ना, और फिर वो चीज़ें बाकी नहीं रहती जिनके ऊपर आप मौज कर रहे होते हैं। लिहाजा जंग का माहौल तो सारों को चाहिए, एक नूरा कुश्ती तो सारों को चाहिए, लेकिन हकीकी लड़ाई कोई भी लड़ना नहीं चाहता। हमारे सामने बहुत सारे ममालिक की मिसाल है जिन्होंने जंग लड़ी है और लंबी जंग लड़ी है। पाकिस्तान ने आज तक कोई भी जंग 10 दिन तक नहीं लड़ी और बहुत मुख्तसर और छोटे दौरानिए की जंगें हम लड़ते रहे हैं। लंबी जंग पाकिस्तान ने जो भरपूर जंग है वो नहीं लड़ी है। अब जंग का धंधा इस वक्त अपने उरूज पे है। सारे लोग अपना अपना सौदा जो है वो अपनी अपनी रेडी पे लगा के बेच रहे हैं और इस किस्म की चीज़ें कही जा रही हैं कि कल रात ये हो गया, आज दिन को ये हो गया, अब ये होने जा रहा है। सियासतदानों को ले लीजिए ना, मैंने जानबूझकर जो इंफॉर्मेशन मिनिस्टर है पाकिस्तान का, उसका स्टेटमेंट बार बार बताया था। उसने कहा जी कि 24 घंटों में जंग हो सकती है, 36 घंटों में जंग हो सकती है। 48 घंटे गुजर गए हैं और जो पाकिस्तान का इंफॉर्मेशन मिनिस्टर है उसका दावा था कि ये इंटेलिजेंस एजेंसीज, उन्होंने कहा है और ये इंटेलिजेंस एजेंसीज की मुसद्दका इतला है, उसने ये कहा था। लेकिन जंग नहीं हुई, अल्लाह करे जंग ना हो। लेकिन मेरे पास जंग के हवाले से कुछ बड़ी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है जो आपके साथ मैं अभी शेयर करूंगा। लेकिन उससे पहले एक चीज आपको और बताता हूं कि दोनों ममालिक जो मीडिया सनसनी फैला रहा है या जो मीडिया बढ़ा चढ़ा के प्रोपेगेंडा कर रहा है, दोनों ममालिक उस मीडिया को, उस सोशल मीडिया को सपोर्ट कर रहे हैं। और जो मीडिया हकाइक बयान कर रहा है उसको दोनों ममालिक अपने अपने मुल्क के अंदर दबा रहे हैं या उसको पीछे रखने की कोशिश कर रहे हैं। ये क्यों हो रहा है? जंग की सनसनी सबको चाहिए, लेकिन जंग किसी को नहीं लड़नी। मेरे कुछ बड़े जबरदस्त सोर्सेज हैं, उनसे मैंने कुछ इंफॉर्मेशन इकट्ठी की है। वो इंफॉर्मेशन मैं आपके साथ शेयर करूंगा कि लड़ाई होनी तो जरूर है, लेकिन लड़ाई में और जंग में बहुत फर्क होता है। जंग नहीं होने जा रही। पहले आप अलीमा खान साहबा का एक स्टेटमेंट देख लीजिए। अलीमा खान साहबा इमरान खान की बहन है और उन्होंने बड़ा कैटेगोरिकली कहा कि अगर हिंदुस्तान के साथ मामला सीरियस होता तो या जंग का कोई खतरा होता तो ये खुद जाकर इमरान खान के पास बैठे होते। ये नूरा कुश्ती हो रही है, कोई जंग नहीं हो रही, ये अलीमा खान ने कहा। अच्छा, इसमें एक जो स्टेटमेंट है वो मोहम्मद मालिक साहब जर्नलिस्ट हैं, उन्होंने भी कहा। उन्होंने कहा अमेरिकन डिप्लोमेट है, उनसे बात हुई मोहम्मद मालिक की और उसने कहा दोनों मुल्क कोई जंग लड़ने नहीं जा रहे। हाँ, ये जरूर है कि दोनों मुल्क चाहते हैं कि पाकिस्तान चाहता है कि कोई एक अटैक छोटा मोटा इंडिया कर दे, उसके जवाब में हम भी एक अटैक कर दें, तो दोनों को एक विन विन सिचुएशन मिल जाए और उस विन विन सिचुएशन में दोनों कुछ ना कुछ गेन कर लें। यानी सियासतदान रेलिवेंट हो जाएंगे, पब्लिक की नज़र में हीरो बन जाएंगे। मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट कहेगी देखिए जी हम कुर्बानियां देते हैं, हमने दुश्मन के दांत कट्टे कर दिए। मीडिया जो है उसके ऊपर आपको बहुत सारे लोग मिलेंगे, जनाब हमने जंग जाके फ्रंट से ये किया तो वो किया। ये बहुत सारी कहानियां आपको आने वाले दिनों में सुनने को मिलेंगी। लेकिन अभी तक तो नूरा कुश्ती वाला माहौल है और मेरे जो सोर्सेज है वो ये बता रहे हैं कि बहुत बड़ी मूवमेंट्स नहीं हुई हैं। हाँ, तैयारियां जरूर की जा रही हैं। अगर मार्का होगा तो किस लेवल का होगा, मैं आपको एक चीज क्लियर कर दूं कि मैं इसको नूरा कुश्ती नहीं कह रहा। जंग शुरू आप करते हैं, वो पहुंचती कहां है इसके बारे में हमें नहीं पता, क्योंकि बाद औक़ात जंग फैल जाती है और आप जंग रोकना भी चाहते हैं, फिर जंग रोकना मुश्किल हो जाता है। अभी तो एक बटन है ना, ये जो बड़े लोग बैठे हुए हैं दोनों तरफ मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के या हुकूमतों के, उन्होंने जंग का बटन ऑन करना है, थोड़ी सी जंग लगनी है, लड़ाई बटन ऑफ करना है, लड़ाई खत्म हो जानी है। नॉर्मली यही होता है ना, और तरीकाकार भी यही है। असल में जंग तो जो मैदान में खड़ा हुआ सिपाही है उसके लिए है, या मैदान में जो ऑफिसर मुकाबला कर रहा है जंग तो उसके लिए है। जो हवा में जो पायलट मौजूद है जंग उसके लिए है, या जो गहरे समंदर के पानियों में मौजूद हैं जंग तो उनके लिए है। जो बंद कमरों में बैठे हैं दोनों तरफ, उन्होंने तो जंग का बटन ऑन करना और जंग का बटन ऑफ कर देना है अपनी अपनी जरूरत पूरी करने के बाद। तो आप मुझे थोड़ा सा मार लीजिए, मैं आपको थोड़ा सा मार देता हूं, हम एक दूसरे की बुराई कर लेते हैं, इस तरह हम अपने अपने लोगों को बेवकूफ बना लेंगे। नॉर्मली यही होता है पाकिस्तान और भारत जैसे मुल्कों में। अब अलीमा खान ने कहा कि ये नूरा कुश्ती है। मुझे मेरे सोर्स ने कहा कि उतनी बड़ी मूवमेंट्स नहीं हुई, लेकिन एक बात है कि जो ग्राउंड पे लोग लड़ेंगे वो तो जंग ही लड़ रहे होंगे और उन्हें जंग लड़नी पड़ेगी। वो तो अपने मुल्क के लिए और अपनी कौम के लिए जंग लड़ रहे होंगे। अब क्या इस जंग के नतीजे में कश्मीर आजाद होने जा रहा है? मेरा सादा सा एक सवाल है, अगर तो जंग होने जा रही है ना पाकिस्तान और भारत के माबैन, तो कोई मकसद होगा ना जंग का। ये तो नहीं हो सकता कि भारत एक इल्जाम करे और पाकिस्तान के ऊपर
اٹیک کر دے اور پاکستان جناب اس کے اٹیک کا تھوڑا سا جواب دے کے بس کر دے. کشمیر بھی تو آزاد کروانا ہے اور پاکستان کی اسی فوج نے کروانا ہے. 70 سال یہ کہانی سنائی ہے نا پاکستانیوں کو کہ کشمیر آزاد ہوگا, تو یہ موقع ہے. اگر بھارت آپ کے ساتھ لڑائی کرتا ہے تو کشمیر آزاد کروا لے. تو کیا اس لڑائی کے نتیجے میں کشمیر آزاد ہوگا؟ پاکستان کی سیاسی اور فوجی قیادت دونوں بارہا یہ کہہ چکے ہیں کہ کشمیر اب لڑائی سے آزاد نہیں ہو سکتا. نہ وہ ہم سے چھین سکتے ہیں نہ ہم ان سے چھین سکتے ہیں. یہ بات یہ بار بار کہہ چکے ہیں. امریکہ نے اس ماحول میں بھارت کے ساتھ ایک نیا دفاعی معاہدہ بھی کر دیا ہے ناظرین, اور اس کی تفصیلات ابھی سامنے آ جائیں گی. لیکن یہ اربوں روپے کا معاہدہ ہے جو امریکہ نے بھارت کے ساتھ کیا. اس موقع پر امریکہ کا دعویٰ ہے کہ خطے میں طاقت کا توازن اس سے خراب نہیں ہوگا. لیکن جب اس ماحول میں دو ملک آپس میں آمنے سامنے ہوتے ہیں اور آپ ایک دفاعی معاہدہ کرتے ہیں تو اس کا ایک امپیکٹ ہوتا ہے. دوسری جانب چائنا نے کہا جی پاکستان کا موقف یہ والا تو ٹھیک ہے کہ تحقیقات ہونی چاہیے اور ثبوت دیے جانے چاہیے, لیکن کیا چائنا اس جنگ میں اترے گا پاکستان کے حق میں؟ تو سادی بات یہ ہے کہ چائنا پریکٹیکلی اس جنگ کا حصہ نہیں بنے گا, کیونکہ جب چائنا انڈیا کے ساتھ لڑ رہا تھا, سٹینڈ آف پوزیشن میں تھا, تو پاکستان کے پاس بڑا موقع تھا اور بار بار کہا بھی گیا, تو پاکستان نے اس وقت کوئی رول پلے نہیں کیا تھا. زلمے خلیلزاد کا بھی ایک سٹیٹمنٹ آیا ہے اسی جنگ والی صورتحال کو لے کر. وہ اس خطے میں بڑی اہم ڈیوٹیز دیتے رہے ہیں. انہوں نے کہا جی بھارت کے ساتھ کشیدگی اور جنگ کے امکانات بڑھنے کے ساتھ ہی کئی پاکستانی رہنما قومی یکجہتی کی اپیل کر رہے ہیں. یہ یقیناً ایک قابل ستائش مقصد ہے, لیکن اس کے راستے میں سب سے بڑی رکاوٹ ملک کے سب سے مقبول رہنما عمران خان کی مسلسل قید ہے. قومی یکجہتی کا تقاضا ہے کہ عمران خان کو فوری طور پہ رہا کیا جائے. اب عمران خان کی رہائی کا جو ہے وہ مطالبہ بہت شد اور مت سے سامنے آ رہا ہے. یہاں جو پاکستان تحریک انصاف ہے انہوں نے ایک میٹنگ کی ہے, سیاسی کمیٹی اور کور کمیٹی کا ان کا ایک مشترکہ اجلاس ہوا اور بعد میں اس کا ایک مشترکہ اعلامیہ بھی جاری کیا گیا, اور یہ 1 مئی 2025 کو آج کے دن جاری کیا گیا ہے. وہ کہتے ہیں جی پاکستان نازک موڑ پہ کھڑا ہے. جو صورتحال ہے اس میں ایک سب سے قابل اعتماد لیڈر جو ہے وہ جیل میں, لہذا عمران خان صاحب کو فوری طور پہ رہائی دی جائے, انہیں اس سارے پروسیس کے اندر شامل کیا جائے. قوم کو متحد کرنے کے لیے اور متحرک کرنے کے لیے عمران خان میں صلاحیت موجود ہے. اگر یہ شخص باہر آ جاتا ہے تو قوم اکٹھی ہو سکتی ہے, اگر کسی کا مقصد ہے قوم کو اکٹھا کرنا. تو دیکھیں بظاہر یہ دکھائی دیتا ہے کہ اس وقت بھی پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اور پاکستان کی حکومت نریندر مودی سے زیادہ عمران خان کے خلاف ہے. آپ دیکھیں نا, شریف خاندان کہیں چلا جائے, مریم نواز شریف, شہباز شریف جہاں بھی تقریر کریں یا ان کے سہولت کار, تو وہ نریندر مودی کا نام نہیں لیتے, پہلگام انسیڈنٹ کے اوپر بات نہیں کرتے, وہ کھل کر RSS آئیڈیالوجی یا ان چیزوں کے اوپر بات نہیں کرتے. لیکن پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان صاحب پہ تنقید ان کی زبان کی نوک کے اوپر رہتی ہے کہ وہ موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیتے. تو یہاں سے آپ بڑے آرام سے اندازہ کر سکتے ہیں کہ پریورٹی ہے کیا. آج بھی جو پاکستان کا سسٹم ہے اس کی پریورٹی عمران خان ہے, پاکستان تحریک انصاف ہے, ان کو کچلنا ہے. اور ایسا لگتا ہے کہ پورا سسٹم یہ جانتا ہے کہ اگر جنگ ہوگی تو جب دل کرے گا روک لیں گے. یعنی کوئی ایسی فکر والی بات نہیں ہے, اور جنگ اتنی ہی ہوگی جتنی دونوں کو سوٹ کرے گی. اچھا جنگ ہوگی کہاں پہ؟ اس میں جو سب سے زیادہ امپورٹنٹ فیکٹر ہے وہ ایئر فورس ہے دونوں ملکوں کی. اس سے پہلے جو لڑائی ہوئی تھی وہ بھی ایئر فورس کی ہوئی تھی. تو بھارت کے پاس ایئر فورس میں کیا ہے اور پاکستان کے پاس ایئر فورس میں کیا ہے, یہ سارا کچھ میں آپ کے سامنے آج کے ویلاگ میں رکھ دوں گا. لیکن اس سے پہلے ایک اور چیز, جو بارڈر بنایا گیا ہے اڈیالہ جیل کے سامنے, اس بارڈر پہ آج بھی شاہد کٹک, سہیل آفریدی اور دیگر لوگ جو ملنے کے لیے گئے انہیں روک لیا گیا, انہیں آگے نہیں جانے دیا گیا. پولیس نے ان کو گھیرا ڈال دیا, مین ہینڈلنگ کی ان کے ساتھ. یعنی ایک MNA ہے, ایک منسٹر ہے اور دیگر لوگ ہیں, یہ اگر آگے بڑھ رہے ہیں تو آپ انہیں زبردستی نہیں روک سکتے طاقت کے بلبوتے پہ, بلکہ ان کے پاس یہ اختیار ہوتا ہے کہ یہ جیل کا وزٹ بھی کر سکتے ہیں. تو انہیں جیل تک جانے نہیں دیا. وہ یہ کہہ رہے تھے کہ آپ پولیس ہیں, آپ ہمیں کیوں روک رہے ہیں, ہمیں جیل تک جانے دیں. جیل کا عملہ ہمیں کہہ دے کہ ملاقات نہیں کرنے دینی تو پھر دیکھ لیتے ہیں. لیکن پولیس نے انہیں زبردستی دور روک دیا. وہاں پہ کافی طوفان بھی آیا ہوا تھا, آج بہت زیادہ آندھی چل رہی تھی. یہ اس موسم میں ہوتا ہے, جب بھی گندم کی کٹائی کا سیزن آتا ہے تو یہ ہوتا ہے. ناظرین ایک ویژول اور بھی ہے, یہ ویژول بہت زیادہ جو ہے وہ سرکولیٹ ہو رہا ہے کہ جب ایک سیاسی نوعیت کا سوال پوچھا گیا اسحاق ڈار سے, تو اس وقت DG ISPR نے ایک پرچی لکھ کر اسحاق ڈار کے آگے رکھ دی. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ سیاسی نوعیت کا سوال پوچھا جا رہا ہے. اسحاق ڈار جو ہے وہ پچھلی کئی دہائیوں سے, جب یہ DG صاحب فوجی ہوتے ہوں گے یا بھرتی بھی نہیں ہوں گے, تب سے اسحاق ڈار صاحب سیاست کر رہے ہیں اس ملک میں. تو DG صاحب پرچی لکھ کر اسحاق ڈار کو دے رہے ہیں پریس کانفرنس میں. آپ اندازہ کیجئے, یعنی آج بھی سیاست اور فیصلہ سازی اسحاق ڈار صاحب نے ایک سرکاری آفیسر سے سیکھنی ہے تو اسحاق ڈار صاحب کی اتنے لمبی سیاسی اننگ اور اتنے لمبے سیاسی کریئر کے اوپر پھر 3 لفظ ہی بھیج دیں وہ خود ہی. ہمیں کیا کہتے ہیں, ہم کہیں گے تو شکوہ کریں گے. تو معاملہ بڑا سادہ سا ہے کہ ان کی جو سیاسی سمجھ بوجھ ہے وہ صرف اتنی ہی ہے. اچھا جنگ کا ماحول بنانے کے لیے نا بڑے عجیب عجیب کام ہو رہے ہیں. ایک تو انڈیا نے
एक गाना गाया हुआ था वहां पे, जब ये करतारपुर का इमरान खान साहब के दौर के अंदर वो रास्ता खोला गया, जनरल बाजवा ने उसमें बड़ी दिलचस्पी ली थी कि जो सिख बरादरी है वो आए और आकर वो जो है वहां पे वो गुरुद्वारे के अंदर वहां पे वो इबादत करे अपनी और फिर वापस चली जाए। उसको लांगा कहते हैं पंजाबी में, वो करतारपुर वाला। तो जब ये किया गया तो उस वक्त एक गाना वहां पे एक सिख खातून ने गाया कि पाकिस्तान को मुर्दाबाद नहीं कह सकते, उसका ये पैगाम था। तो वो गाना भी इंडियन हुकूमत ने बैन कर दिया। इधर आजाद कश्मीर के अंदर जो राजा फारूक हैदर साहब है, साबिक वज़ीर आज़म, ये नून लीग के नवाज शरीफ के बड़े अच्छे साथी हैं। ये जनाब पिस्तौल लगा के इनकी एक वीडियो वायरल हो रही है, पता नहीं आज की है कल की है, लेकिन लोगों ने अभी लगाई हुई है कि इनकी वीडियो बहुत वायरल हो रही है। ये पिस्तौल लगा के वहां पे वॉक कर रहे हैं और जा रहे हैं कि लोग कह रहे हैं लाइन ऑफ कंट्रोल की तरफ जा रहे हैं। पीछे गाना चल रहा है कि जाग उठा है सारा वतन, और कल ही जा रहे हैं राजा साहब पिस्तौल ला के। ये नहीं, बाजार के अंदर चल रहे हैं पिस्तौल लगा के। एक आदमी ने हाथ भी मिलाया इनसे, बाकी लोग अपने अपने काम कर रहे हैं। तो राजा साहब के साथ एक गाड़ी भी चल रही है और इन्होंने थोड़ी सी वॉक की है, कैट वॉक, पिस्तौल लगा के बाजार के अंदर। अब पता नहीं ये नई है या पुरानी है, लेकिन उसको लोग कह रहे हैं कि जाग उठा है सारा वतन, साथियों मुजाहिदो। तो ये इस किस्म का माहौल भी बना रहे हैं लोग, अपने अपने टिकटॉक्स भी तैयार कर रहे हैं इस सारे माहौल को लेकर। अगर कोई पीछे रह गया ना तो वो सिर्फ शरीफ खानदान है, वो बेचारा कुछ भी नहीं कर सकता इस सारे माहौल में। वजह यह है कि नरेंद्र मोदी को बुरा कह नहीं सकते, लड़ना इमरान खान से है। इमरान खान को बुरा कहते हैं तो इस माहौल के अंदर और ज्यादा बेइज्जती होती है। लिहाजा बदला ऐसे ले रहे हैं कि इमरान खान की रुकावटें डालो और मुलाकातें रोको, जितनी हो सकती हैं रोक कर रखो। अब नाजरीन, जो मैंने आपसे जिक्र किया था एयरफोर्स के हवाले से, वो तफसीलात मैं आपके सामने रखता हूं कि एक्चुअली एयरफोर्स का ही मुकाबला होता है नॉर्मली। अगर कोई मार्का होगा तो वो इस हवाले से ही होगा। इंडिया के पास एयरफोर्स में क्या है और पाकिस्तान के पास एयरफोर्स में क्या है, मैं अगले चंद मिनटों में आपके सामने बहुत जबरदस्त हकायक रखने वाला हूं। देखिए, इंडियन एयरफोर्स पाकिस्तान एयरफोर्स से ज्यादा पुरानी है और रॉयल इंडियन एयरफोर्स इसका नाम हुआ करता था, बाद में इसका इंडियन एयरफोर्स नाम हो गया। पाकिस्तान ने अपनी एयरफोर्स को वक्त के साथ साथ डेवलप किया है। 65 में दोनों एयरफोर्स आमने सामने आई। पाकिस्तानी पायलट्स ने जो कारनामे किए 65 में और 71 में, वो पूरी दुनिया उनको आज भी कदर की निगाह से देखती है कि रिकॉर्ड लगाए हुए हैं पाकिस्तान के पायलट्स ने। फिर 99 में, उसके बाद डिफरेंट मौकों पे, कारगिल में, और फिर खास तौर पे इमरान खान साहब के दौरे हुकूमत में 2019 में जब 2 तैयारे इंडिया के गिराए थे, जिनमें से एक इंडिया मानता है और एक नहीं मानता। क्योंकि वो जो एक तैयारा जिसका मलबा इंडिया में गिरा था, SU-30, ये रशियन एक तैयारा है, बड़ा तगड़ा इंडिया का तैयारा है। इनके फ्लीट में, फ्लीट कहते हैं उसको, जहाज़ों का फ्लीट होता है कि जिसके अंदर सारे जहाज होते हैं उनके। तो इनके जो फ्लीट है जंगी जहाज़ों का, लड़ाका तैयारों का, उसमें सबसे ज़्यादा तैयारे यही वाले हैं, सुखोई SU-30। ये बहुत तगड़ा जहाज है, ये बनाया हुआ उन्होंने रशिया वालों ने, और रशियन और फ्रांसीसी जहाज इस्तेमाल करता है इंडिया ज़्यादातर। कुछ उन्होंने अपने भी बनाने की कोशिश की है, जबकि पाकिस्तान फ्रांस के, अमेरिका के और अपने साथ जो चीन के साथ मिलकर पाकिस्तान ने जहाज बनाए हैं, पाकिस्तान वो जहाज इस्तेमाल करता है। अब दोनों ममालिक का इन्हिसार जो है वो किन तैयारों पर होगा और उनकी तादाद कितनी है, ये है जी सबसे इंपॉर्टेंट चीज। पाकिस्तान के पास जो है वो तादाद कम है, लेकिन क्वालिटी पे पाकिस्तान ने कंप्रोमाइज नहीं किया। भारत ने एयरफोर्स की अपनी क्वांटिटी पे हमेशा तवज्जो दी कि हमारे पास ज्यादा तैयारे होने चाहिए। वो इसलिए कि उन्होंने सोचा कि हम एक साथ ज्यादा तैयारे ले जाएंगे, ज्यादा जगहों से अटैक करेंगे तो हमें ज्यादा कामयाबी का इम्कान होगा, और पाकिस्तान डॉग फाइट के अंदर बहुत ज्यादा तैयारों का मुकाबला नहीं कर पाएगा। पाकिस्तान अब इतने ज्यादा तैयारे खरीद नहीं सकता था, तो पाकिस्तान ने क्वालिटी के ऊपर फोकस किया और वो तैयारे लिए जिनकी क्वालिटी ज्यादा बेहतर थी और वो ज्यादा मुकाबला कर सकते थे। हमारे पास तादाद कम है, लेकिन हमारी जो सलाहियत है वो ज्यादा है। पाकिस्तान के पास जंगी जहाजों की जो टोटल तादाद है वो 328 है, जबकि भारत के पास 542 जंगी जहाज मौजूद हैं। इसमें ना 2-3 चीजें बड़ी इंपॉर्टेंट होती है जब आप जंग में जाते हैं। भारत ने अपनी एयरफोर्स में बहुत सारी तब्दीलियां की हैं गुज़िश्ता 5 साल में। इससे पहले भारतीय एयरफोर्स में ये चीजें नहीं थी, अब उन्होंने बहुत सारी तब्दीलियां की हैं। तो क्या भारत अब पाकिस्तान से लड़ने के काबिल हो गया है फिजाइया के मैदान में? मैं बाकी चीजों में बाद में बात करूंगा, आज सिर्फ हम फिजाइया के ऊपर फोकस कर रहे हैं। देखिए, जहाज में एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर पायलट होता है कि वो जो कहते हैं ना मैन बिहाइंड द गन, वो मैटर करता है कि बंदूक के पीछे बंदा कौन है या ये हथियार किसके हाथ में है। ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। इसमें प्लानिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, पेशेंस, यानी आपने बड़े सब्र से चलना है, बड़े तरीके से चलना है। फिर इसमें जो कॉमन सेंस है वो बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। फिर सिचुएशन हैंडलिंग, डिसीजन मेकिंग और रिस्क फैक्टर बहुत ज्यादा है। फिर फाइटर जेट जो है, आपने कमांड को फॉलो करना होता है और विद इन सेकेंड्स आपको बहुत बड़े बड़े फैसले लेने पड़ते हैं, और ये ट्रेनिंग का हिस्सा होता है। जो फाइटर पायलट है उनकी ट्रेनिंग का हिस्सा होता है, चाहे वो इंडिया में है चाहे वो पाकिस्तान में है। अब नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान के पास तैयारे तो कम है, लेकिन पाकिस्तान के पास तैयारे कौन से हैं ये आप देख लें।
سب سے پہلے پاکستان کا جو انحصار ہے، جو پاکستان کا سب سے تگڑا طیارہ ہے اس وقت، وہ ہم نے چائنا سے لیا ہوا ہے، اور وہ ہے جی J-10۔ یہ 20 طیارے ہیں پاکستان کے پاس۔ ان طیاروں نے کوئی جنگ تو ایسا سچ نہیں لڑی ابھی تک، لیکن یہ ٹیکنالوجی کے اعتبار سے اچھے طیارے ہیں۔ دوسرا پاکستان کا جو بدستور انحصار ہے وہ F-16 کے اوپر ہے۔ F-16 امریکن طیارے ہیں، بڑے زبردست طیارے ہیں، لگ بھگ کوئی 2 درجن سے زیادہ ملک اس کو استعمال کرتے ہیں۔ دنیا کے اندر ڈاگ فائٹ میں یہ بہت مشہور ہے، ان کی رفتار بہت اچھی ہے۔ یہ میک 2 اس کی سپیڈ ہے۔ اچھا، میک 2 میں آپ کو تھوڑا سا بتا دیتا ہوں، یہ جو آواز کی رفتار ہوتی ہے نا، اس سے جو بھی چیز تیز ہو جاتی ہے اسے کہتے ہیں سپر سونک، اور جب آواز کی رفتار سے کوئی چیز 5 گنا تیز ہو جاتی ہے تو اسے کہتے ہیں ہائپر سونک۔ تو جو اس وقت پاکستان کے پاس یہ طیارے ہیں، یہ سپر سونک ہے، یہ آواز کی رفتار سے زیادہ تیز جاتے ہیں۔ جو ہمارا F-16 ہے، اس کے اوپر ہمارا بہت انحصار ہے، یہ میک 2 کی سپیڈ سے جاتا ہے، لگ بھگ آپ سمجھ لیں کہ 2000 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے، یا اس سے بھی زیادہ تیز یہ جاتا ہے۔ J-10 جو ہے وہ 2.2 میک 2.2 ہے، یہ اس سے بھی زیادہ تیز چلتا ہے، لیکن جو لڑنے کی صلاحیت F-16 میں ہے اور جو اس کا ایک ریکارڈ ہے وہ بڑا شاندار ہے۔ پھر ہمارے پاس JF-17 تھنڈر ہے، یہ ہمارے پاس سب سے زیادہ طیارے ہیں کیونکہ یہ ہم نے خود بنائے ہیں۔ پاکستان ہر سال 20 سے 25 طیارے یہ بنا سکتا ہے۔ 161 طیارے پاکستان کے پاس ہیں، جن میں سے 156 اس وقت آن گراؤنڈ جو ہے وہ پریکٹس میں ہے، وہ سروس میں ہے اور وہ کام کر سکتے ہیں۔ پھر معراج 3 اور معراج 5 یہ پاکستان کے پاس طیارے موجود ہیں۔ تو پاکستان کے جو 5 ٹاپ طیارے ہیں ان میں F-16 ہے، J-10 ہے، یہ چائنا کے ساتھ پاکستان نے خریدا، اور JF-17 تھنڈر پاکستان نے خود بنائے، معراج 3 اور معراج 5۔ پاکستان کا انحصار ان طیاروں پہ ہے۔ بھارت کا انحصار کن طیاروں پہ ہے؟ بھارت نے نئے طیارے لیے ہیں اور ان کا نام ہے رافیل۔ یہ جو رفال طیارہ ہے بھارت کا، یہ میک 1.8 یعنی یہ F-16 سے کچھ کم رفتار سے اڑتا ہے، لیکن رفتار کم ہونے کے باوجود یہ بڑا تگڑا طیارہ ہے۔ یہ بہت سارے قسم کے ہتھیار لے جا سکتا ہے، اس کے اندر بہت ساری صلاحیتیں ہیں، اور 4.5 جنریشن کا یہ جہاز ہے، یعنی جدید جہازوں کے اندر اس کو کہا جاتا ہے۔ دنیا کے بہترین فائٹر جیٹس میں سے یہ ایک ہے، اور F-16 کے مقابلے کے لیے، یعنی F-16 جہازوں کے مقابلے کے لیے بھارت نے یہ جہاز خریدا ہے۔ پاکستان اور بھارت کی جو ایئر فورس ہے نا، اس میں ایک فرق اور بھی ہے۔ پاکستان جتنے بھی طیارے لیتا ہے، پاکستان کوشش کرتا ہے وہ بلاک ٹیکنالوجی کے اوپر بنے ہو، یعنی آج سے 10 سال کے بعد ایک نئی ٹیکنالوجی آئے تو اس کے اندر تبدیلی کی جا سکے، اس کو جدید کیا جا سکے۔ بھارت نے جو طیارے خریدے ان میں زیادہ تر وہ ہیں جو جس طرح کے آج ہیں وہ اسی طرح کے رہیں گے۔ بہت کم بھارت ایسے طیارے استعمال کرتا ہے جن میں بلاک ٹیکنالوجی ہوتی ہے۔ تو رافیل ان کے پاس 36 ہیں اس وقت، 26 انہوں نے مزید آرڈر کر دیے ہیں، اور ایک طیارہ ان کے پاس ایسا ہے جسے وہ اپنی بیک بون کہتے ہیں۔ یہ 259 طیارے ہیں بھارت کے پاس، اور یہ رشیا کے بنے ہوئے طیارے ہیں، اور زبردست قسم کے یہ جہاز ہیں 4th جنریشن کے سکھوائی Su-MKI-30۔ یہ وہی ہے جو ایک جہاز ہم یہ کلیم کرتے ہیں کہ وہاں مقبوضہ کشمیر میں بھارت کا گر گیا تھا ان کے علاقے میں، اور بھارت کہتا ہے جی ہمارا طیارہ نہیں گرا تھا، اور اسی طرح بھارت کلیم کرتا ہے کہ ہمارا ایک F-16 گر گیا تھا، لیکن پاکستان نے کہا کہ نہیں گرا تھا، اور پھر امریکہ نے تصدیق بھی کی تھی کہ پاکستان کے پاس اپنے فلیٹ میں تمام F-16 موجود ہیں۔ پھر ایک جو طیارہ بھارت کے پاس ہے وہ معراج 2000 ہے۔ پھر MiG-29 اور MiG-21 آپ کو پتا ہے کہ MiG-21 ہم نے گرا دیا تھا ان کا، جس میں ابھینندن تھا، اور MiG-29 بھی ہے ان کے پاس۔ یہ اچھے طیارے ہیں لیکن بہت پرانے طیارے ہیں۔ تیجا بھارت نے ایک تجربہ کیا تھا، لیکن تیجا کے تجربے کے بارے میں بہت سارے پروپیگنڈاز ہوئے ہیں، اور بہت سارے تیجا کے بارے میں لوگ یہ کہتے ہیں کہ تیجا وہ چیز نہیں ہے جو اس کے بارے میں دعوے کیے گئے تھے۔ اسی طرح بھارت کی جانب سے پروپیگنڈا کیا جاتا ہے پاکستان کے JF-17 تھنڈر کے خلاف۔ تو دونوں کے پاس اس قسم کے طیارے موجود ہیں۔ اچھا، ایک اور آپ کو میں بڑی حیرت کی بات بتاتا ہوں کہ جو معراج 2000 ہے نا، اس کی سپیڈ بھی بہت زیادہ ہے، بلکہ اس کی سپیڈ جو ہے وہ F-16 سے بھی زیادہ ہے، لیکن F-16 جو ہے وہ فائٹنگ میں بہت، اس کی ایبلٹیز بہت زیادہ ہے، وہ بڑا قابلیت میں، صلاحیت میں بہت زبردست طیارہ ہے۔ تو ہمارا انحصار جن طیاروں پہ ہے میں نے آپ کو بتایا، انڈیا کا انحصار جن طیاروں پہ ہے میں نے آپ کو بتایا۔ اب یہاں پہ کام کرے گی پلاننگ، کہ جو فوج اچھی پلاننگ کرے گی وہ میدان میں بہتر کارکردگی دکھا سکے گی۔ تو معاملہ جو ہے وہ جنگ نہ ہی ہو تو بہتر ہے۔ دیکھیں، میں ہمیشہ یہی کہتا ہوں اپنے ہر ویلاگ کے اختتام میں کہ چیزیں میں آپ کے سامنے ساری رکھوں گا، انفارمیشن آپ کو ساری دوں گا، لیکن جنگ نہ ہو تو وہ بہتر ہے، کیونکہ جنگ کے اندر نقصان ہونا ہے نا۔ ہم دونوں غریب ملک ہیں، تو غریب ملکوں کا نقصان نہیں ہونا چاہیے، نقصان سے ہر صورت بچنا چاہیے، یہی پیسہ اپنی عوام پہ خرچ کرنا چاہیے۔ لیکن پھر بھی دونوں طرف جو بیٹھے ہوئے بڑے لوگ ہیں، طاقتور لوگ ہیں، انہیں جنگ کا کھیل کھیلنا ہے۔ جب دل کرے گا جنگ کا بٹن آن کریں گے، جب دل کرے گا جنگ کا بٹن آف کر دیں گے۔ لیکن بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ آپ جنگ شروع تو کر دیتے ہیں، پھر ختم کرنا آپ کے بس میں نہیں رہتا۔ اب تک کے لیے اتنے، اپنا خیال رکھیں۔